ब्रायन ब्रेविटी की नकवी से मुलाकातें भी होती रही हैं। ब्रायन कहते हैं कि आरफ नकवी की कहानी एक मुहिब वतन पाकिस्तानी की कहानी है जिसने एक इंतहाई कामयाब ग्लोबल कंपनी कायम की और फिर बर्बाद कर दिया गया क्योंकि वो अपनी कंपनी में एक सुपर पावर अमेरिका के मफादात और मकासद की राह में रुकावट बन गया था। आरफ नकवी ने $14 अरब मालियत की प्राइवेट इक्विटी कंपनी कायम की जो दुनिया भर की उभरती हुई मार्केट्स में इंतहाई कामयाबी से काम कर रही थी। उन्होंने 2016 में फैसला कर लिया था कि वो कराची इलेक्ट्रिक को शंघाई इलेक्ट्रिक के हाथ फरोख्त कर देंगे। कराची इलेक्ट्रिक पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सियासी और मुआशी तज़हीराती असासा था जो चीन को फरोख्त होने जा रहा था। डोनाल्ड ट्रंप के सदर मुंतखब होने के बाद अमेरिका और चीन के माबैन जारी तजारती जंग में शिद्दत आ गई और अमेरिका ने कराची इलेक्ट्रिक का शंघाई इलेक्ट्रिक को फरोख्त का मुआहदा रोकने की कोशिश की जिससे अबराज कंपनी के अंदर दरारें पड़ गई और कंपनी बर्बाद हो गई। चुनांचे ये अर्जियाती सियासत की एक कहानी है। ब्रायन मज़ीद कहते हैं कि मेरी तहकीक में इस बात के शवाहिद सामने आए हैं कि अमेरिका ने आरफ नकवी की कंपनी अबराज को मुनज़्ज़म तरीके से तबाह किया है। इस मकसद के लिए अमेरिका ने इंटरनेट और बैनुल-अक़वामी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को इस्तेमाल किया और इस कंपनी की साख को नुकसान पहुंचाया। ये किसी भी इक्विटी कंपनी को तबाह करने का बेहतरीन तरीका होता है। अमेरिका को इस कंपनी से जो मसले थे इनमें से एक मसला ये था कि आरफ नकवी ने एक पाकिस्तानी शहरी होकर तने तनहा ये कंपनी कायम की और उसे कामयाबी के साथ चलाया। ब्रायन ये भी कहते हैं कि कहीं भी किसी भी अदालत में किसी एक शख्स ने भी कोई दावा नहीं किया कि मेरी रकम चोरी हुई है। कोई सरमायाकारों ने फंड्स की मैनेजमेंट पर सवाल उठाए थे। उन्हें उनकी तमाम रकम सूद समेत वापस की गई थी। इसके बाद कंपनी के असासे मुंजमद कर दिए गए और रिस्ट्रक्चरिंग की निगरानी अमेरिका की एक टूटी हुई कंपनी के हवाले की गई। आरफ नकवी को कराची इलेक्ट्रिक जियोपॉलिटिकल अहमियत की वजह से तन्हाई का सामना करना पड़ा। ये ब्रायन की तरफ से कहा गया है। वो मज़ीद कहते हैं कि वो आसान टारगेट थे क्योंकि वो प्राइवेट इक्विटी की सफ़ेद फार्म दुनिया में वाहिद पाकिस्तानी थे। वो दुबई अरब दुनिया में मुकीम पाकिस्तानी थे। चुनांचे जब वो रकम कमा रहे थे तो अरबों के लिए एक मुफीद टेक्नीशियन की आला की हैसियत रखते थे। ताहम जब वो इस काबिल ना रहे तो तनहा छोड़ दिए गए। जब वो बहुत कामयाबी से काम कर रहे थे वो दुनिया के स्टेज पर एक दिलचस्प किरदार की हैसियत रखते थे, मगर जब उनकी कंपनी मुश्किल से दो चार हुई उनके दुनिया भर में मौजूद दोस्त कहाँ थे? उनके वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, यूरोप और लंदन के दोस्त कहाँ गए थे? यहाँ ये बात भी याद रखने के काबिल है कि नकवी एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं। आरफ नकवी की हटाए जाने की हतमी जिम्मेदारी कराची इलेक्ट्रिक की फ़रोख्त में ताख़ीर पर आयद होती है, जिसके मुतल्लिक़ ब्रायन कहते हैं कि मेरा यकीन है कि वो अमेरिका के अमा पर करवाई गई। इसका ज़िम्मेदार मीडिया है जिसने ऐसी स्टोरीज़ पेश की जिनकी वजह से कंपनी पर लोगों का एतमाद ख़त्म हो गया। ब्रायन कहते हैं कि मेरे साथ गुफ्तगू में उन्होंने अबराज की तरक्की के मुताबिक बात की थी। उन्होंने पाकिस्तान के मुताबिक बात की थी। मेरे नुक्ता नज़र के मुताबिक उनसे गलतियां हो सकती हैं मगर वो मुजरम नहीं है। उनके पाकिस्तानी दोस्तों में एक ने उनके मुताबिक कहा कि वो बहुत उम्मीद परवर शख्स हैं और मुसलसल कामयाबी के अगले मरहले तक पहुंचने की कोशिश करते रहते हैं। अगर कंपनी में कहीं रेगुलेटरी मसला था तो उससे मुतल्लिका अथॉरिटी की तरफ से डील किया जाना चाहिए था। अमेरिकियों की तरफ से उन पर फर्द जुर्म आयद नहीं की जानी चाहिए थी। वो बहुत उम्दा शख्स और मुहब्ब वतन पाकिस्तानी हैं। मैं इन्हें उनके अरूज के दौर में नहीं मिला, ना ही मेरी उनसे सारे वाक़े से कबल मुलाकात हुई थी जिसमें वो तबाह होकर रह गए। मेरे ख्याल में वो ज़हनी सदमे से गुजर रहे हैं। उनकी तमाम दौलत बिखर कर रह गई है। तहाँ मेरे ख्याल में जब अपराध चला रहे थे वो बहुत नफीस सरमायाकार और एक
دلچسپ جیو پولیٹیکل شخصیت ہے، مجرم نہیں تھے۔ میرے خیال میں ان کے متعلق میڈیا کوریج، ان کی قومیت، جس طریقے سے ان کے کیس کو لیا گیا اور جس طرح انہیں برطانیہ سے ملک بدر کر کے اس سب کچھ کو دیکھتے ہوئے مجھے یقین نہیں کہ ان پر امریکہ میں شفاف مقدمہ چلایا جائے گا۔ مجھے یہ بھی یقین نہیں ہے کہ امریکہ کا جیلوں کا نظام ان کے لیے محفوظ ہے، ان کی ذہنی حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور جیسا کہ ایک ماہر نفسیات عدالت کو بتا چکا ہے کہ ذہنی حالت کے پیش نظر وہ خودکشی بھی کر سکتے ہیں۔ ایسی صورت میں انہیں امریکہ کے حوالے کرنا محفوظ نہیں ہوگا۔ ان کے خلاف مقدمہ برطانیہ کی سول کورٹ میں چلایا جانا چاہیے، وہ مقدمہ جیتے یا ہاریں۔ تاہم میری نظر میں جو انصاف ہے وہ یہی ہے کہ ان کی جان خطرے میں نہ ڈالی جائے۔ وہ امریکہ کے خلاف اپنی ملک بدری کی لڑائی لندن ہائی کورٹ میں لے گئے ہیں۔ ایسے کیسز میں جیت کا امکان بہت کم ہوتا ہے۔ جولیس اسانج جیت گیا تھا کیونکہ اسے بہت زیادہ میڈیا کوریج ملی تھی۔ پورے برطانیہ کے انسانی حقوق کے کارکن اس کے حق میں سڑکوں پر نکل آئے تھے۔ اگر کوئی بہت بڑا سیاسی دباؤ نہ ہو تو اس بات کا بہت کم امکان ہے۔ برطانوی شہریوں اور دیگر ممالک کے شہریوں کو گرفتار کرتا ہے، لگ بھگ ہر کیس میں انہیں امریکہ کے حوالے کر دیتا ہے۔ امریکہ اپنے شہریوں کو بہت کم برطانیہ کے حوالے کرتا ہے۔ حال ہی میں ایک امریکی خاتون نے برطانیہ میں ایک نوجوان پر گاڑی چڑھا دی جس سے اس کی موت ہو گئی۔ خاتون فرار ہو کر واپس امریکہ چلی گئی اور امریکہ نے اس خاتون کو قانونی کارروائی کے لیے برطانیہ کے حوالے نہیں کیا۔ دوسری طرف سینکڑوں برطانوی شہری اور دیگر ممالک کے شہری برطانیہ سے امریکہ کے حوالے کیے جا چکے ہیں۔ عارف نقوی پر مغربی میڈیا نے الزام عائد کیا، انہیں مجرم قرار دیا اور اب انہیں سزا بھی دے رہا ہے۔ اگر ان کے خلاف برطانیہ میں مقدمہ چلایا جاتا ہے تو امکان ہوگا کہ وہ نارمل زندگی کی طرف لوٹ آئیں گے، اور اگر انہیں ملک بدر کر کے امریکہ کے حوالے کر دیا جاتا ہے تو مجھے ان کی زندگی کے متعلق خدشہ لاحق ہوگا۔ یہ سارا کچھ برطانوی رائٹر برائن بریوٹی کی طرف سے کہا گیا ہے، اور آج ہمیں نظر آتا ہے کہ امریکہ، برطانیہ، پاکستان کی شہباز شریف کی حکومت، کئی ریاستی ادارے، ایک آدھ کو چھوڑ کر بہت سے اسٹیک ہولڈرز سارے کے سارے عمران خان کے حوالے سے، عارف نقوی کے حوالے سے ایک پیج پر ہیں۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ یہ سارے بہت طاقتور ہیں، لیکن ان سے زیادہ بھی دو قوتیں زیادہ طاقت رکھتی ہیں۔ ایک تو ان میں عوام کی طاقت ہے، لیکن عوام کی طاقت کو کوئی کیا سمجھتا ہے؟ عوام سے بھی زیادہ طاقت اس کی ہے جس نے یہ کہا ہے۔ لوگ منصوبے بناتے ہیں، لیکن ایک منصوبہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنایا جاتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طاقت سب سے بڑی طاقت ہے۔ میں ہی نہیں سمجھتا، پوری دنیا اس پر یقین کرتی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ دو قوتوں کی لڑائی ہے۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں جن کی طرف ہم نے اشارہ کیا ہے، اور دوسری طرف سچائی ہے، صداقت ہے، حق ہے، اور اللہ تعالیٰ کی منشا و مرضی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔